अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तैयब। अल्हम्दुलिल्लाह अल-अरबिया लित्तालिबीन का हमारा सबक जारी है। कल हमने अद-दर्सुल अव्वल पहले सबक का दो मुकालमे पढ़े थे, अल-हवारुल अव्वल और अल-हवारुल सानी, यानी पहले दो मुकालमे हमने पढ़े थे, जिसके अंदर एक दूसरे को सलाम करना और एक दूसरे को अपना नाम बताना, अपना तारुफ़ कराना और मुलाकात ख़त्म करने के जो जुमले थे वो हमने याद किए थे। आज के सबक के अंदर हमने मज़ीद दो मुकालमे और साथ उनमें दो मशक़ें भी शामिल करेंगे। इसके अंदर भी हम एक दूसरे को सलाम करना, एक दूसरे के बारे में जानने के मुतालिक सवाल और जवाब देंगे इंशाअल्लाह। आज के सबक में आज का सबक इस मौजू पर है कि जब हम दो या दो से ज़्यादा दोस्त आपस में मिलते हैं तो वो एक दूसरे का तारफ़ किस अंदाज़ में कराते हैं। इब्राहीम और अब्दुल्ला के दरमियान ये मुकालमा है। इब्राहीम कहता है सबाहल खैर, यानी इब्राहीम सुबह के वक्त अपने दोस्त अब्दुल्ला से मिलता है और उसे कहता है सबाहल खैर या अब्दुल्ला, कि आपकी सुबह बेहतर हो ए अब्दुल्ला। अब याद रखेंगे जो या है, या अब्दुल्ला, अब ये जो लफ्ज़ या है इसको हरूफ मुनादा कहते हैं ग्रामर के अंदर, अरबी लुगत के अंदर। तो यहाँ पर या के बाद अब दल्ला, दाल के ऊपर ज़बर आई है। इसकी आने की वजह क्या है? ग्रामर का कायदा है, लुगतुल अरबिया का कायदा है कि जब मुनादा यानी जिस चीज़ को पुकारा जाए, अगर वो मुदाफ़ हो या मुशाबे मुदाफ़ हो तो वो मंसूब यानी रफ़ा की हालत में उसको पढ़ा जाएगा। तो इसी वजह से दाल के ऊपर ज़बर आई है, पेश नहीं आई। अब्दुल्ला नहीं पढ़ेंगे बल्कि अब्दल्ला पढ़ेंगे, ठीक है। आगे अब्दुल्ला कहता है सबाहन नूर, सुबह बेहतर हो, खुशगवार हो। या इब्राहीम, कि ए इब्राहीम आपकी सुबह बेहतर हो। अब यहाँ पर नोट करें, यहाँ पर इब्राहीम के आखिर में जो मीम है वहाँ पर पेश है, जबकि ऊपर अब्दुल्ला के जो दाल उसके ऊपर रफ़ा आया था, नसब था। तो यहाँ पर इस वजह से ये इसके ऊपर ज़म्मा आया है कि जब मुनादा यानी जिसको हम पुकार रहे हैं, जिसे हम बात कर रहे हैं, अगर वो मुफरद मारफा हो, वाहिद या जमा मुकस्सर हो तो उसके ऊपर ज़म्मा आएगा। ये दो कायदे आपने याद रखने, यानी जिस चीज़ को हम पुकार रहे हैं अगर वो मारिफा मुफरद हो, मुफरद मारफा हो और वाहिद या जमा मुकस्सर का वो लफ्ज़ हो, सीगा हो, तो उसके आखिर में हम ज़म्मा पढ़ेंगे, पेश पढ़ेंगे। लेकिन अहले अरब जब वो कलाम करते हैं तो वो हरफ का जो आखिरी हरकत होती है उसको साकिन कर देते हैं। वो इस तरह पढ़ते हैं या इब्राहीम, ठीक है। तो दोनों सूरतों में आप सही पढ़ सकते हैं। इब्राहीम कहता है मन हादा, मन सवालिया जुमला है, सवाल करने के लिए ये हरफ इस्तेमाल होता है। मन से मुराद कौन? हादा इसमें इशारा है। ये हादा मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, लड़के और मर्द के लिए। मन हाजा, ये कौन है? अब्दुल्ला कहता है हादा सदीकी, हादा मतलब ये, सदीकी मेरा दोस्त है, ठीक है। आगे इब्राहीम सवाल करता है मस्मुहू, यानी आपका जो दोस्त है, ये जो इस मुँह के आगे हु ज़मीर आई है, ये ज़मीर मजरूर मुत्तसिल की है, यानी ये इसम के साथ मिली होती है या हरफ जर के साथ मिली होती है। तो ये जिसके मुतालिक सवाल किया जा रहा है उसकी तरफ लौट रही है, यानी अब्दुल्ला का जो दोस्त है उसकी तरफ लौट रही है। इब्राहीम सवाल कर रहा है कि आपका जो दोस्त है उसका नाम क्या है? अब्दुल्ला जवाब देता है इस्मुहु रय्यान, मेरे दोस्त का नाम रय्यान है। इब्राहीम मरहबन या रय्यान, कि आपको खुशामदीद ए रय्यान। अब ये देखें रय्यान के आखिर नून के ऊपर देखें, यहाँ पर ज़म्मा आया है, रफ़ी हालत रफ़ी के अंदर है।
تو یہ اس وجہ سے آیا کہ جب ہم نے پہلے قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ جب منادہ یعنی جس کو ہم پکار رہے ہیں اگر وہ مفرد معرفہ ہے، واحد ہو یا جمع مکسر کا وہ صیغہ ہو، تو اس کے اوپر ضمہ پڑھیں گے، یعنی اس کو پیش کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، یہ قاعدے دو یاد رکھنے آج کے سبق میں. کیف حالک، آپ کا حال کیسا ہے؟ ابراہیم نے سوال کیا ریان سے. ریان کہتا ہے بخیر، میں خیریت سے ہوں، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. انا سعید بمعرفتک، کہ مجھے خوشی ہوئی آپ کو جان کر. انا کا مطلب، انا ضمیر ہے، ضمیر مجرور، ضمیر مرفوع منفصل، یعنی میں، انا مانا میں، سعید خوشی ہوئی، خوش ہو گیا، بمعرفتی کا، آپ کی معرفت سے، آپ کو جان کر. ٹھیک ہے، آگے ابراہیم شکراً لکا، ابراہیم اس کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ آپ کا بہت بہت شکریہ. وَأَنَا سَعِيدٌ بِلِقَائِكَ، اور میں سعید خوش ہوا، میں بھی خوش ہوا، بِلِقَاءِ، آپ سے ملاقات کر کے، اے ریان. یہ ہمارا الحوار الثالث یعنی تیسرا مکالمہ کمپلیٹ ہوا. آگے الحوار الرابع یعنی چوتھا مکالمہ نمبر 4. اس کے اندر 3 سہیلیوں کے درمیان یہ مکالمہ ہے کہ جب وہ ایک دوسرے سے ملاقات کرتی ہیں. پہلی سہیلی کا نام سلمیٰ ہے، دوسری کا نام سلویٰ ہے. سلمیٰ کہتی ہے مرحباً، خوش آمدید. سلویٰ کہتی ہے اہلاً و سہلاً، خوش آمدید، بہت بہت آپ کو مرحبا، خوش آمدید. دونوں کا معنی ایک ہی ہے. سلمیٰ سوال کرتی ہے من ہذہ، یہ کون ہے؟ دیکھیں جب ہم نے پیچھے والا مکالمہ پڑھا اس کے اندر مذکر تھا، تو مذکر کے لیے ہذا استعمال ہوا تھا. جب اگر کوئی مؤنث چیز ہوگی تو اس کے لیے ہذہ، اشارہ، اس میں اشارہ استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر ہذہ استعمال ہوا ہے مؤنث کے لیے. من ہذہ، یہ لڑکی کون ہے؟ سلویٰ جواب دیتی ہے ہذہ صدیقتی، یہ میری سہیلی ہے. اگر یہاں پر مذکر ہوتا یعنی کوئی لڑکا یا مرد ہوتا تو اس نے کہنا تھا ھذا صدیقی. اب یہاں پہ مؤنث ہے تو اس میں اشارہ بھی چینج ہوا اور ساتھ میں تا کا بھی اضافہ ہوا، ھذہ صدیقتی. یہ جو تا ہے یہ مؤنث کی علامت ہوتی ہے. آگے سلمیٰ مسموہا، اس کا نام کیا ہے؟ اب یہ دیکھیں پیچھے ہم نے جب پڑھا تھا مذکر کے لیے تو وہاں پر تھا مسموہو، اس کا نام کیا؟ ہو ضمیر آئی تھی. ٹھیک ہے، اب ہو ضمیر واحد مذکر حاضر کی تھی، تو یہاں پر یہ جو ہا ضمیر آئی ہے الف کے ساتھ، یہ ضمیر مجرور متصل مؤنث حاضر کی ہے. یعنی اگر کوئی مؤنث چیز ہوگی، کوئی لڑکی یا لڑکی کی طرف لڑکی یا عورت کی طرف اشارہ کرنا ہوگا، اس کے بارے میں معلومات کرنی ہوگی، تو یہ ہا الف والی جو ضمیر ہے ہا، یہ ہمیشہ اس کی طرف لوٹے گی، کسی بھی چیز مؤنث چیز کی طرف جب اشارہ کریں گے. مسموہا، کہ سلمیٰ کہہ رہی کہ آپ کی سہیلی کا نام کیا ہے؟ سلویٰ کہتی ہے اسمہا عائشہ، اس کا نام عائشہ ہے، یعنی میری سہیلی کا نام عائشہ ہے. سلمیٰ کہتی ہے مرحباً یا عائشہ، آپ کو خوش آمدید اے عائشہ. یہاں پر بھی دیکھیں عائشہ کے آخر میں جو تا ہے وہاں پر پیش آئی ہے. قاعدہ کیا تھا؟ ہم نے پڑھ لیا کہ جب منادہ مفرد معرفہ ہوگا اس وقت چاہے وہ واحد ہو جائے جمع مکسر کا صیغہ ہو تو اس کے آخر میں ہم ضمہ پڑھیں گے. کیف حالک، آپ کیسی ہو؟ عائشہ کہتی بخیر، میں خیریت سے ہوں، الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. تشرفت بلقائک، مجھے آپ سے، تشرفت مجھے خوشی ہوئی، اچھا لگا، بلقائک آپ سے ملاقات کر کے. یہاں پر دیکھیں بلقائک کے آخر میں کاف کے نیچے زیر ہے، تو ہم نے پڑھا تھا یہ جو کاف ضمیر ہے یہ مؤنث کے لیے آتی ہے کہ جب کاف کے نیچے زیر ہو تو یہ مؤنث کی طرف اشارہ کر رہی ہے، اگر کاف کے اوپر زبر ہو، رفع ہو، تو یہ مذکر کی طرف اشارہ کرتا ہے ضمیر. یہ سلمیٰ انا ایدن، سلمیٰ کہتی کہ مجھے بھی آپ سے مل کر خوشی ہوئی. آج کا ہمارا سبق یعنی حوار
رابع چوتھا مکالمہ کمپلیٹ ہوا۔ انشاءاللہ آگے والے سبق میں ہم درس الاول پہلے سبق کی جو مشق ہے التدریب الاول وہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ اجازت دیجیے، الی اللقاء، مع السلامہ۔